नाज़रीन, पाकिस्तान ने एक स्पॉइलर यानी कि अमन दुश्मन की एक बहुत बड़ी और बुरी हरकत को कल रात ना सिर्फ ये कि उसको शटअप कॉल दी है, बल्कि उसके जवाब में उसको जो धमकी दी उसके बाद से स्पॉइलर यानी कि जो अमन के दुश्मन है वहाँ पे खामोशी है और एक सख्ता है। और दूसरी तरफ पाकिस्तान ने लबनान के मामले में बड़ा सख्त मौक़िफ़ अपनाया और आज मगरबी मीडिया उसकी तस्दीक कर रहा है कि लबनान के साथ इज़राइल के जो मुज़ाकरात हैं वो भी पाकिस्तान की वजह से हैं और पाकिस्तान के मौक़िफ़ अपनाने की वजह से हैं। वो क्या मौक़िफ़ था, क्या दो टोक बात की गई और फिर ये कि इस वक्त पाकिस्तान के शाहीन गल्फ़ की फ़ज़ाओं में एक दीवार बने खड़े हैं। वो दीवार क्या है, किसके मुकाबले में है, क्यों बनाई गई है, क्या ख़दशात हैं, इन सब तफसीलात के साथ मियां ताहिर। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि कल ईरान के एक जजीरे लुआन में एक स्पॉइलर ने, अब स्पॉइलर हम किसे कहते हैं थोड़ा सा मैं आपको समझा दूं। ये जो जंग लगी हुई है, इस जंग को जो ख़त्म नहीं होने देना चाहते, जिनके मफादात इसमें हैं कि ये जंग ख़त्म ना हो, तो उसमें आपको पता है वो एक नहीं है, दो तीन है। मैं नाम भी ले सकता हूं, लेकिन किसी एक वजह से किसी एक का नाम नहीं लेना तो फिर दो का नाम ले देता हूं। एक को रहने देते हैं, वो आप समझ आइएगा। एक है जी सबसे बड़ा स्पॉइलर इजराइल, और इजराइल ने ये आज ही अभी जो हरकतें करने की वो कोशिश करता रहा है या कर सकता है, यही नहीं है, माजी में उसने इसी जंग के दौरान बहुत कुछ किया। मसलन पाकिस्तान ने जो वज़ीर ख़ारजा ईरान के हैं आरागची और जो सदर हैं पज़ेश्कियान, उनको जो इन्होंने कत्ल करने की कोशिश की दौरान जंग और उनको निशाना बनाने की कोशिश की, जब पाकिस्तान मुज़ाकरात की दागबेल डाल चुका था तो पाकिस्तानी इंटेलिजेंस ने ये रिपोर्ट पाकिस्तानी क़यादत को की और पाकिस्तानी क़यादत ने फिर डायरेक्ट ट्रंप को बताया कि देखें अगर ये लोग निशाना बन गए, जो कि वो चुन चुन के एक एक को निशाना बना रहे थे, अगर ये लोग भी निशाना बन गए तो आप समझिए कि अमन कभी नहीं आएगा, आप इस जंग से कभी नहीं निकल सकेंगे। तो ये रिपोर्ट नहीं थी ट्रंप को, ये CIA को ये इस बात का नहीं पता था, पाकिस्तानी इंटेलिजेंस ने ये रिपोर्ट दी। तो ट्रंप के कान खड़े हुए और उसने फौरी तौर पे फिर इजराइल को डांटा और कहा कि खबरदार इनको निशाना नहीं बनाना। और फिर उससे 2 दिन बाद उन्होंने पाकिस्तानी एम्बेसी के करीब बमबारी की इजरायली तैयारों ने, और सिर्फ पाकिस्तान को पैगाम देने की कोशिश की कि इन मुज़ाकरात में ना पड़ो। लेकिन पाकिस्तान तो अपने इस्लामी बरादर मुल्क की खातिर इस मैदान कारज़ार में कूद चुका था, तो इसलिए पाकिस्तान पीछे नहीं हटा और उन कोशिशों को लेकर आगे चलता रहा। इसके बावजूद कि गुज़श्ता रोज़ जंग बंदी के बाद भी ईरान के जजीरे लुआन पर एक स्पॉइलर ने हमला कर दिया और वो बहुत बड़ा हमला था, रिफाइनरी पे हमला था। उसके बाद ईरान के जो बयानात आने थे, जो आए, बल्कि वो बड़े ही लेजिटिमेट थे, जायज़ थे। उन्होंने कहा कि देखें एक तरफ जंगबंदी है और दूसरी तरफ हम पे हमले हो रहे हैं, लेकिन पाकिस्तानी इंटेलिजेंस को पता लग गया था कि ये किसने किए हैं। उन्होंने फौरी तौर पे बताया कि ये अमेरिका के हमले नहीं है। पहले तो ईरान को बताया कि देखें ये अमेरिका का हमला नहीं है, ये एक स्पॉइलर है, तो इसलिए आप ज़रा ठंडे रहें, हम बात कर रहे हैं। और फिर उसके बाद सदर ट्रंप से फील्ड मार्शल ने रब्ता किया और 2 बड़े ज़बरदस्त पैगाम उनको दिए। उन्हें कहा कि एक तो इस स्पॉइलर को भी रोकें, दूसरा स्पॉइलर जो है उसकी भी बात करते हैं, पहले तो इसको भी रोकें। अगर ये ना रोका तो ये मुज़ाकरात जो हैं ये यहीं रुक जाएंगे। और दूसरा उन्हें जो सख्त पैगाम वो ये दिया कि इजराइल को रोकें कि वो जो हिजबुल्लाह का नाम लेकर लबनान पर जो कुछ कर रहा है, तो इसलिए अगर लबनान पे उसने यही कुछ करते रहना है और आगे बढ़ते रहना है और कब्जा करना है, तो फिर ये मुज़ाकरात से हम निकल रहे हैं। करने हैं तो खुद करें, जो भी इसका हल निकालना आप निकालें, हम साइड पे। तो ये इतना बड़ा पैगाम था कि उसके बाद ट्रंप ने फिर 2 तरफ फ़ोन घुमाए। एक तो उस स्पॉइलर को कहा है कि भाई क्या हो गया, मतलब हमारी मदद के बगैर तो आप हो ही कुछ नहीं। ये वो स्पॉइलर है जहाँ पे अमेरिका के अड्डे हैं, तो इसलिए ज़रा होश करो और ये अपने आप को रोको, तुम कुछ नहीं कर सकते, ये दुश्मनी तो आगे जाके भी नहीं पाली जा सकेगी।
تو خیر وہ اسپوائلر کو تو یہ اتنا ہی کافی تھا. اور پھر اس نے جو نیتن کو سنائی ہیں، یعنی کہ ایک یاد ہوگا آپ کو کہ جون میں صدر ٹرمپ نے نیتن کے حوالے سے ایک گالی نکالی تھی، وہ میں نہیں دینا چاہتا، اس نے تو دے دی تھی میڈیا کے سامنے. وہ تقریباً اسی طرح کی گالیاں اس نے اس کو دی ہیں. ایک ٹویٹ میں بھی اس نے گالیاں لکھی تھی پچھلے دنوں، یہی اس نے کچھ کہا ہے اس کو. وہ بی سے ہے اور ایک ایف سے ہے کہ پیچھے ہٹ جلدی سے، ورنہ تم پہ جو مصیبت آئے گی. یہ ٹرمپ نے نیتن کو کہا کہ یہ جو لبنان ہے اس سے پیچھے ہٹ جاؤ، ورنہ جو مصیبت آئے گی اس کے درمیان میں نہیں آؤں گا، اور پھر اس کو اکیلے بھگتنا، اور وہ مصیبت جو ہے وہ چاروں طرف سے آئے گی. تو اسرائیل کو اس پیغام کا اچھی طرح سمجھ لگ گئی کہ امریکہ کیا کہنا چاہتا ہے اور کون سی مصیبت ہے جس کا وہ نام لے رہا ہے. تو یہی وجہ ہوئی ہے کہ لبنان کے ساتھ وہ اب مذاکرات پہ مجبور ہوا ہے، اور اس نے مذاکرات کی بات کی ہے. اور اب اور اس کے بعد پھر آپ کو یاد ہوگا کہ لبنان کے وزیر اعظم نے بھی وزیر اعظم شہباز شریف کو فون کیا، اور اس پر پھر وزیر اعظم نے انہیں کہا کہ بات کنوے ہو چکی ہے، آپ انتظار کریں، آپ کو وہ خود بات کریں گے آپ کے ساتھ مذاکرات کی. اور وہی ہوا کہ شام کے وقت پھر دونوں کے مذاکرات کی جو بات ہے وہ ہو گئی ہے. اور اب دیکھتے ہیں کہ اسرائیل کتنی دیر تک رکا رہتا ہے. لیکن یہ سپوائلر ہیں، یہ کسی وقت بھی کوئی بھی حرکت کر سکتے ہیں. اور یہی وجہ ہے، اس سے اگلی جو میں آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ پاکستان نہ صرف ان مذاکرات کو کروا رہا ہے، اپنے ٹیبل دے رہا ہے، ان مذاکرات کو کامیاب کرنا چاہتا ہے، بلکہ وہ ان مذاکرات کو کامیابی سے آگے لے کے جانا چاہتا ہے. کسی بھی سپوائلر کو کوئی موقع ملے، جیسے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ حماس کے لیڈروں کے ساتھ بات چیت ہونی تھی، اور امریکہ کی ہونی تھی اور قطر میں ہونی تھی، اور وہاں پہ دونوں فریق موجود تھے، اور اسرائیل نے وہاں پہ حملہ کر دیا تھا حماس کے لیڈروں پہ. تو ایسی کوئی بھی حرکت، کوئی بھی یہ امن کا دشمن جو اس وقت حسد، جس کے سینے پہ حسد اور بغض اور کینے کے سانپ لوٹ رہے ہیں، وہ کوئی بھی حرکت کر سکتا ہے. تو اس لیے پاکستان نے انتظامات کر لیے ہیں. وہ کیا کیے ہیں کہ ایک تو ایرانی قیادت کو اپنے جہازوں کے حفاظت میں، اپنے فائٹر جیٹس کی حفاظت میں وہاں سے لایا جا رہا ہے. J-10C اور F-16 اس وقت آپ سمجھیں کہ ایران کی فضاؤں میں ہیں، وہ کسی وقت بھی واپس آ جائیں گے ان کو لے کے. اور دوسرا، پاکستان نے گلف میں ایک خاص فضائی دیوار بنا دی ہے. یہ پوری یہ جو خلیج کے ممالک ہیں اس میں، تاکہ اور اپنے جہازوں کو وہاں پہ، فائٹر جیٹس کو وہاں لگا دیا ہے. اور اس وقت وہاں پہ صورتحال یہ ہے، جو راڈارز ہمیں بتا رہے ہیں کہ پاکستانی فائٹر جیٹس موجود ہیں، اور پاکستان کے ری فیولنگ ٹینکس وہاں موجود ہیں. اور اس میں F-16 طیارے ہیں، یہ جان بوجھ کے F-16 کو بھیجا گیا ہے، یہ اسٹریٹجک موو ہے. اور C-130H طیارہ جو ہے وہ اس وقت جو پتہ چلا ہے ہمیں کہ وہ سعودی کنگ عبدالعزیز ایئر بیس تقریباً پہنچ گیا ہے. اور جو طیارے ہیں اس وقت ری فیولنگ کے، IL-78 اسے کہتے ہیں، ایئر ٹینکر اس کو کہا جاتا ہے، IL-78 MRTT، یہ فضا میں ہیں. JF-17 اور F-16 اور J-10 تینوں قسم کے پاکستان کے ہیرو جہاز. یہ F-16 تو امریکی جہاز ہے، اس کو اسٹریٹجک پوائنٹ آف ویو سے اس وہاں بھیجا گیا، لیکن 2 پاکستان کے ہیرو جہاز اس وقت وہاں موجود ہیں، اور جن کا مقصد ہے کہ فضا سے آنے والی کسی بھی شرارت کو نہ صرف روکنا، بلکہ اسے وہیں پہ جڑ میں اسے دبا دینا جہاں سے وہ نکلنے کی کوشش کر رہی ہو. اور فضا میں اس وقت نہ صرف یہ کہ یہ طیارے موجود ہیں، بلکہ جو نگرانی کا پاکستان کا جو جدید ترین سسٹم ہے، جو راڈار سسٹم ہے، وہ بھی وہاں موجود ہے. اس سب کے میں نام نہیں بتا سکتا کیونکہ وہ پاکستان کے خفیہ اثاثے ہیں. تو اس وقت پاکستان کی نظر ہے ہر طرف، آسمانوں پہ بھی، زمین پہ بھی. اور انشاءاللہ یہ مذاکرات جو ہیں جو کل سے شروع ہو رہے ہیں، یہ ہفتے کی شام تک کامیابی سے ہمکنار ہوں گے. اجازت دیجیے.